मां इक बाग बहिश्त दा बूटा आते ठंडी जिस दे छां ओए दर दर तके पैण ओनानो ते मर जाए जिस दी मां आया वा बिल वालिदैनी एहसाना अपने मां बाप नाल उसने सलूक नाल पेश आना है। अज किन्ने नौजवान ऐसे वेखे ने जेड़े अपने बाप दी जनाब चादर नूं दाग लांदे नजर आंदे ने। किन्ने नौजवान ऐसे वेखे ने जेड़ी बुढ़ी मां दियां गुत्तां तो पकड़दे नजर आंदे ने। ओए जवाना जवाना तेनू नहीं पता इन्हां बुढ़े मां बाप दियां शानां की ने। ओए कमलिया तेनू की पता है इन्हां ते तेरे बाप दा जिस्म एवें नहीं कमजोर हो गया, ऐ तेरे बाप दी सफेद दाढ़ी एवें नहीं हो गई, ऐ तेरे बाप दे हाथ एवें नहीं कंबदे, ए तेरे बाप दे हाथ तां कंबदे ने तेरे स्कूल दियां फीसां अदा कर करके तेरे बाप दे हाथ कंबदे ने। ए तेरे बाप दा जिस्म एवें नहीं बुढ़ड़ा हो गया, तेरे बाप दा जिस्म तां बुढ़ड़ा हो गया है तेनू कड़ियल जवान कर दिता है ते तेरा बाप आप कमजोर हो गया है। तेरी लाइफ बनांदा बनांदा आप बुढ़ा हो गया है ना। तेरी अपने बेटे की लाइफ अच्छी कर दी है। अज जो बेटा जवान हो गया है ना ते बेटे नू कोई अहदा मिल जाता है ते बाप मिलने वास्ते जाता है ते अगों अपने बाप नू कहंदा है ओए अब्बा किधर नौजवाना विच मैनू मिलना गया है, मेरे यारां दे विच मैनू मिलना गया है। ऐ पुट्टे टुट्टे पुट्टे पुराने कपड़े जाके जाना जाके करे जाके बैठ जा, मैनू अपने दोस्तों में जिंदगी गुजारन दे। ओए जवाना जवाना जदों एक गल्लां करना है ना उदे तेरे बाप दा दिल चूरो चूर हो जाता है। जदों तू एक गल्लां करना है उदों तेरे बाप दा दिल टुट के ते चूरो चूर हो जाता है। जदों तू एक गल्लां करना है ना उदों तेरा बाप बेचारा बुढ़ड़ा परेशान हुंदा है ना। ना अपने अब्बू नू परेशान करया कर, ए तेरा बाप दी शान अल्लाह पाक ने कुरान पाक अंदर बयान कर छड़ी है। अल्लाह अकबर अल्लाह। आओ एक और मुकाम सुनिए अल्लाह दे कुरान दा। फरमाया व वसैनल इंसाना व वसैनल इंसाना बिवालिदैहि हमलतो उम्मुहु वाहनन अला वाहनिन। फरमाया कायनात दे लोगो असी इंसान नू इस बात की वसीयत कर दी है। फरमाया बिवालिदैहि अपने माँ बाप के नाल अच्छा सलूक करना है। ते अगे अल्लाह पाक ने खुसूसी तौर ते माँ दियां पीड़ां दा जिक्र बयान कर दिता है। अगे अल्लाह पाक ने खुसूसी तौर ते माँ दियां दर्दां दा जिक्र बयान कर दिता है। फरमाया हमलतुहु उम्मुहु वाहनन अला वाहनिन। फरमाया मेरे बंदे ओ वक्त याद करना जदों इस तरह तू अपनी मां दे बदन अंदर सै, 9 माह तेरी मां ने तेरी खातर पीड़ां बर्दाश्त कीतियां, 9 माह तेरी मां ने तेरी खातर खाने छड़ दिते, 9 माह तेरी मां ने तेरी खातर सफर तो जाना छड़ दिता। अल्लाह अकबर अल्लाह। ओए कमलिया तेरी मां ने तेरी खातर खाने छड़े, ओए कमलिया तेरी मां ने तेरी खातर सफर तो जाना छड़ दिता। फिर ओ वक्त आ गया इस तरह तेरी मां दी जान तली ते आ गई है ना। डॉक्टर कहते ने बीबी आप जनाब हस्पताल जान दियां तैयारियां हो गई ने। इस तरह बीबी अपने खावन अगे हाथ बन के खलो जाती है। ओए अल्लाह दिया बंदा पता नहीं जिंदगी वफा करे कि ना करे, बल्कि अपनियां अखां नाल ऐसे वाकयात वेखे ने। मेरे गांव दा वाकया, मेरे पिंड दा वाकया, एक नौजवान बहने ते जनाब पैदाइश दा वक्त करीब है ना। अल्लाह अकबर अल्लाह। बेटा पेट दे विच ही फौत हो गया है ते मां नू ब्लड कैंसर चढ़ गया है ना ते मां जनाब कोमे विच चली गई है। 8 दिन मां साहिवाल हॉस्पिटल अंदर कोमे विच पई है ना ते बेटा नू रब नू भी प्यारा हो
گیا ہے تے ماں بھی اللہ نو پیاری ہو گئی ہے۔ اوے کملیا اپنی ماں باپ دا ادب کر۔ اللہ اکبر اللہ۔ سیدنا حضرت امام بخاری رحمت اللہ تعالی نے بیان کر دینے، انہوں نے اس بات نقل کیتا ہے الادب المفرد دے اندر فرمان دینے، ایک بندہ ہے، ایک نوجوان ہے، انہیں اپنی بڈھی جی ماں نو کندھیاں تے چکیا ہوا ہے تے بیت اللہ دے چکر پیا لگاندا اپنی ماں نو چک کر کے تے چلدا چلدا حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دے کول آ گیا، کہندا اللہ دے نبی دیا صحابیاں مینوں ایک مسئلہ تے دسو نا۔ فرمایا پوچھو جی۔ فرمایا میں اپنی بڈھی جی ماں نو کندھیاں تے چک کر کے مکمل حج اپنی ماں نو کندھیاں تے چک کر کے کروایا ہے، کیا میں اپنی ماں دا حق ادا کیتا کہ نہیں کیتا؟ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس طرح دے کندھیاں تے ہاتھ ماریا، فرمایا جوانا نوجوانا اوے کیڑیاں موجاں تے چوپڑا دی اندر پھرنا ہے، جا میں نبی دا صحابی ہو کے اعلان پیا کرنا، تو کہنا میں اپنی ماں دا مکمل حق ادا کیتا ہے، جا میں نبی دا صحابی ہو کے اعلان پیا کرنا، تو تے اپنی ماں دیاں اونا چیخاں دا بھی حق ادا نہیں کیتا جدو تیری ماں نے تینو جمن لگیاں چیخاں پریاں سنا۔ او کملیا آج کڑے منہ نال اپنی ماں دا دل دکھا دینا ہے، آج کڑے منہ نال اپنے باپ دا دل دکھا دینا ہے۔ اللہ اکبر اللہ، میں قربان جاواں۔ اوے ماں ایک باغ بہشت دا بوٹا، قاری خلیل الرحمن صاحب توجہ کرنا، ماں ایک باغ بہشت دا بوٹا، آتے ٹھنڈی ہے جس دے چھاں، اوے در در تکے پین نانو تے مر جائے جس دی ماں، اوے تے ماما والے ماما دے ول تے سو سو فریاد لجاواں، اوے رو کر مریاں ماما والے تے آپے ہی چپ کر جاواں۔ قال اللہ تعالی فرمایا وَقَضَى ربک اللہ تعبدوا الا ایاہ وبالوالدین احسانا۔ اللہ اکبر اللہ۔ حضرات محترم، اپنے ماں باپ دا قدر کرو۔